नाज़रीन, कोरोना जब आया तो हम सबको घर में बंद कर दिया। मतलब बाहर जाते हुए डर लगता था कि बाहर जाएंगे तो ये ना हो जाए, वो ना हो जाए। एमरजेंसीज भी लगना शुरू हो गई, हुकूमत की तरफ से भी लोगों को बाहर जाने से रोक दिया गया। इन दिनों में जो ऑनलाइन बिजनेस था वो बहुत अरूज पे पहुंचा। हालांकि पहले भी ऑनलाइन कारोबार बहुत होता था, लेकिन कोरोना के दिनों में ऑनलाइन बिजनेस जितना अरूज पे पहुंचा शायद इससे पहले कभी भी नहीं था। और इन्हीं दिनों में अगर आप घर में बैठे रहें, सिर्फ ऑनलाइन शॉपिंग करें और बाहर जाने का बिल्कुल भी आपका कोई दिल ना चाह रहा हो या कोई मसला हो, आप ना जा पा रहे हो, तो कहीं ना कहीं आपकी पर्सनैलिटी पे भी इसका असर होता है। लेकिन आज हमारे स्टूडियो में जो शख्सियत मौजूद हैं, जो खातून मौजूद हैं, कोरोना के दिनों में घर में बैठ के इनकी पर्सनैलिटी मुझे लगता है ज़्यादा पॉजिटिव हो गई है। इरम नईम साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम आयशा, कैसी हैं आप? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आपकी माशाल्लाह इतनी पॉजिटिव पर्सनैलिटी है, आपसे बात करके मुझे इतना अच्छा सा फील हो रहा है कि लग ही नहीं रहा कि आप 2 साल बाद घर से निकल के आई हैं। कैसे आपने ये 2 साल घर में गुजार दिए? देखो, जब कोविड आया तो ये एक तरह से जंग थी। हमें नहीं पता था कि इसका रिजल्ट क्या होगा। हम नहीं जानते थे कि 2 साल वाकई ही 2 साल होंगे या इससे ज़्यादा टाइम हो जाएगा, कोई पता नहीं था। तो जब मार्च में 2020 में ये शुरू मिड में हमें बताया गया कि अब बाहर नहीं जाना, और इसके लिए बहुत सारी एहतियात दी गई कि आपने सैनिटाइज़र भी लगाना है, मास्क पहनना है और टच नहीं करना, बाहर किसी से मिलना नहीं है। हाँ, कोई खांसी जुकाम हो तो कैसे करना है। इतनी खबरें थी, ये वो लग रहा था जैसे कभी कोई जंग हो और आपको बता दिया जाए कि आपने अब ऐसे ऐसे कैजुअल्टी है, ऐसे होगा तो क्या करना है। इसमें समझे कि हमारे जो रेड क्रॉस का काम था वो हमारे उन लोगों ने दिया, उनको सलाम है जो हमें घरों में चीजें ला के देते थे। बिल्कुल, आप बिल्कुल सही कह रही हैं। उन लोगों को वाकई सलाम है। वाकई आप सोचें कि अच्छा, जैसे कि घर में रहना बहुत मुश्किल था, लेकिन मैंने सोच लिया कि जब हमने रहना है तो हंसी खुशी रहना चाहिए। तो मैंने पहले सबसे पहले सोशल मीडिया को ऑन किया और अपने फ्रेंड्स को भी फोन कर करके सिखाया कि चलो आओ इस तरह बात करते हैं। वीडियो कॉल्स करते थे, हम लोग बातें करते थे रेगुलर, और हम 4-5 फ्रेंड्स बैठ के आपस में बातें भी कर लेती थी। तो उससे हमें कभी एहसास नहीं हुआ कि हम कोविड की वजह से अंदर लॉकडाउन हो गया और बंद हो गए। सही। अच्छा, माज़रत आपकी बात काट रही हूँ कि आप जैसे कि बात कर रही हैं कि आपने सोशल मीडिया के जरिए खुद को एक्टिव रखा। हालांकि हम ज़्यादातर बात करते हैं कि सोशल मीडिया के नुकसानात कितने हैं, लेकिन सोशल मीडिया के फ़ायदे भी इतने हैं कि ये भी बताना चाहिए हमें लोगों को। अच्छा, आप जैसे बता रही थी कि जो लोग आ रहे थे आपके घर, आप सामान बाहर से ऑर्डर करती थी, वो घर ले आते थे। लेकिन अक्सर लोगों को ये वहम भी होता है कि जो सामान आ रहा है कहीं उसके ऊपर भी कोई ऐसे जरासीम ना हो, तो वो फिर आप किस तरह देखती थी? जी, हमने एक बॉटल बड़ी सारी लेके उसमें हमने सैनिटाइजर और चीजें रखी हुई होती थी गेट के पास एक टेबल पे। बल्कि मैंने छोटी बॉटल्स में सैनिटाइजर और मास्क रखे होते थे। जो लोग हमें देने आते थे हम उन्हें भी देते थे। अच्छा। कि अगर उन्हें जरूरत पड़े तो वो इस्तेमाल करें। तो देखिए, हम उनका नहीं ख्याल करेंगे तो वो तो उनका शुक्रिया कि वो हमारा कर रहे थे। बिल्कुल। और उन चीजों पे हम स्प्रे करते थे, धूप में रखते थे, फिर हम घर के अंदर लेकर आते थे, फिर खोला जाता था, फिर हम उन्हें एंजॉय करते थे। सोचिए जरा कितना मुश्किल लगता था वो टाइम कि आप सामने आपकी आई हुई चीज पड़ी, आप देख नहीं रहे हो कि वो कैसी है और क्या है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बहुत अच्छा एक्सपीरियंस हुआ है। अच्छा, आपकी पर्सनैलिटी ऐसी है कि आप लगती हैं कि बहुत घूमने फिरने वाली, बहुत सोशल एक्टिविटी करने वाली, फ्रेंड्स में, जैसे आपने बताया भी कि आप फ्रेंड्स से फ़ोन पे सोशली कनेक्टेड रहती थी, तो आप कभी तंग नहीं आती थी घर में? तबीयत नहीं आपकी होती थी ऐसे कि बस मैं निकलूं बाहर, कहीं बाहर जाऊं, मैं लोगों से मिलूं, ऐसी तबीयत नहीं होती थी? देखो, जब ये सिलसिला ख़त्म हुआ तब एहसास हुआ, लेकिन जब हम गुजर रहे थे तो मैंने तो अपने दिमाग में सोच लिया था अच्छी तरह कि जो कुछ है अब आराम से ज़िंदगी, अगर सेहत है तो सब कुछ है, जान है तो जहान है। तो अगर अच्छा, कोविड का तो ये भी नहीं पता था ना कि ये हो जाए तो उसके बाद क्या रिएक्शन होता है, फिर क्या होगा, डॉक्टर्स को भी नहीं पता था। तो ये मेरे बच्चों ने मुझे कहा कि माँ, अगर आपने बचना है ना तो अपने आप को ख्याल करें, क्योंकि मैं लाइफस्टाइल पे बात करती थी लोगों से तो उससे मुझे ये भी बड़ा हौसला और फ़र्क होता था, मैं लोगों को बताती थी। मैंने अपनी बहुत सारी
ایسی میری فرینڈز جو مجھ سے ایج میں بڑی تھی ان کو گھر رہنے کا طریقہ بتایا. اچھا. ان کو کہا کہ آپ نے پارک میں سیر کرنے نہیں جانا, آپ اتنے منٹ گھر میں واک کریں, آپ ایسی وہ سٹیپس والی گھڑی لے لیں, آپ کو پتہ چلے گا آپ نے کتنے سٹیپس لیے دن میں. پھر آپ نے ہم نے ایک یوگا کلاس شروع کروا دی جو آن لائن ہوتی تھی, تو وہ لوگ وہ اس کو جوائن کر لیتے تھے زوم پہ. تو وہ پھر دیکھو اب دن کے پورشن میں اب 11 سے لے کے 12 بجے تک یوگا کر لی, ایک ٹائم گزر گیا, پھر کھانا ہو گیا, پھر ریسٹ ہو گیا, پھر ہم نے ٹی وی دیکھ لیا, کچھ اور موبائل پہ چیک کر دیا. شام کو اپنے میں نے فلم کا بھی رکھا ہوا تھا, اپنی فرینڈس کو کہنا کہ فلاں میں نے فلم کا سنا ہے اور پڑھی ہے, بہت اچھی ہے, تم لوگ بھی دیکھو, آج ہم وہ دیکھتے ہیں. تو ہم وہ فلم دیکھا کرتے تھے شام میں. پھر یہ ہوتا تھا رات کو میں نے اپنے لیے بکس بہت پڑھی میں نے اس دوران. مطلب آپ نے تمام پروڈکٹیو کام کیے. بالکل, اور مجھے سب سے زیادہ ہیلپ جو تھی وہ سوشل میڈیا سے ملی. اچھا, چیزیں کیا کیا منگواتی تھیں آپ آن لائن؟ کیونکہ ہمیں آن لائن یہ ہوتا ہے اچھا کپڑے منگوا لیے, جوتے منگوا لیے, اب تو گروسری بھی آ گئی, لیکن سب سے زیادہ چیلنجنگ کیا لگتا تھا آپ کو یہ آن لائن منگوا؟ دیکھو میں نے شروع کیا جب تو گرمیاں شروع ہو رہی تھی, میں نے کپڑے منگوائے اپنے لیے اور وہ بہت اچھے آئے. میں نے اپنی فرینڈس کو بھی بتایا, میں کہ چلو جی اب تو مسئلہ ختم. سلوانے کے لیے بھی ہم نے وہ کوریئر کو بلایا, دیا درزی کو, سل کے بھی آ گئے. اب جوتوں کا تھا کہ گرمیوں کے جوتے کیسے لینے. اب سوچو کہ میں نے جب جوتے آرڈر کیے ایک برانڈ کو, تو ان کے جو لے کر آئے کوریئر, تو وہ اتنی احتیاط سے سینیٹائزر اس نے کیا, پہلے اس نے وہ ماسک پہنا بیٹھا, اس نے کارپیٹ چھوٹا نیچے ڈالا, 6 جوتے ادھر رکھے, 6 جوتوں کے ڈبے ادھر رکھے, پروٹوکول کے ساتھ. جب میں نے ٹرائی کیا اور پھر میں نے جوتا لیا تو مجھے لگا ہی نہیں کہ میں دیکھیں میں نے سوچا کہ دنیا کتنی بدل جاتی ہے جب ایسے کیجوالٹی آتی ہیں, تو لوگ کتنی راہیں بنا لیتے ہیں اپنے لیے کام کے. دیکھو کاروبار تو اپنی جگہ خراب ہو ہی رہا تھا, لیکن ان لوگوں نے کتنا ہماری ہیلپ بھی کی اور اپنے کاروبار کو اچھا بھی کیا. اور پھر جو میرے جیسا بندہ جو میڈیا پہ سوشل میڈیا پہ اناؤنسمنٹس کر رہا ہے, اپنی فرینڈس کو بتا رہا ہے, میں نے اپنے بہت ساری دوستوں کے گھر انہیں بھیجا. پھر میں کہ وہاں پہ بھی چاہیے, اسے بھی چاہیے, اسے بھی چاہیے. تو اس سے انہوں نے جوتے لیے. پھر سب سے چیلنجنگ بات کیا ہوئی کہ ایک تو میرے بیٹے کی شادی آ رہی تھی, دوسرا مجھے برتن لینا تھے. اچھا برتن تو ٹوٹ جاتے ہیں نا گھر میں, اور شادی کے لیے مجھے تھا کہ مہمان آئیں گے, ہمیں یہ ہوتا تھا کہ شاید اس مہینے کووڈ ختم ہو جائے گا, اگلے مہینے ختم ہو جائے گا, ایک یہ بھی. تو میں کہا میں پہلے سے برتن بھی لے لوں, تو میں نے برتن منگوائے, آن لائن منگوائے. آن لائن. اچھا زبردست. اور مطلب پورا ڈنر سیٹ ہو جیسے, جیسے آپ ایکسپیکٹ کر رہی تھی ویسے ہی آیا. ایگزیکٹلی, بالکل پیسز کم آتے ہیں. نہیں, میں بتا رہی ہوں آپ کو کہ کچھ اس میں برتن جیسے بعد میں نے دوبارہ منگوائے کہ یہ تو بہت اچھے ہیں, میں اور کر لیتی ہوں ایک سیٹ. تو اس میں 3 پلیٹیں ٹوٹی ہوئی نکلی, میں نے انہیں ویڈیو بنا کے بھیجی. میں کہا یہ دیکھیں آپ کی یہ 3 پلیٹیں جو ہیں یہ ٹوٹی ہوئی نکلی. تو اس نے کہا اچھا آپ ہی شام کو آپ کے پاس لڑکا لے کر آ جائے. زبردست. مطلب آپ نے تو ہر چیز ہی آن لائن میں منگوا کے ایک مثال قائم کرتی ہے. جب آپ سوئی دھاگے کی بات کریں تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ مجھے کروشیا کا اور نیٹنگ کا شوق ہے. اچھا. تو ہم نے سوچا کہ جب کچھ فرینڈز میری کروشیا بہت اچھا کرتی ہیں تو میں کہ ان سے سیکھ لیتی ہوں. تو اس وقت میں نے کروشیا نیڈلز بھی منگوائی, دھاگے منگوائے, پھر ہم نے سلائیاں اون منگوائی, پھر میں نے نیٹنگ کے لیے اپنی آن لائن ہی فرینڈ سے سیکھا نیٹنگ بھی. تو ہم نے اپنے ٹائم کو مینیج کیا. میں بتانا یہ چاہ رہی ہوں آپ کو کہ اگر ہم چاہیں تو اس وقت کو بھی خوشگوار گزار سکتے ہیں. بالکل صحیح. ہم اپنی زندگی کو خوشیوں کے ساتھ خوشگوار لیکن اس سلسلے میں ہمیں آپس میں کنیکٹڈ ہونا بہت ضروری ہے, کیونکہ جو کنیکشن ہے وہ ہی ہمارے لیے سب سے بہترین چیز ہے. آپ کے دوست, آپ کی فیملی بہت ضروری ہے. یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے, کیونکہ ہم جب تک لوگوں سے کنیکٹڈ نہیں ہوں گے ہم اکیلے رہ کے تنگ آ جائیں گے اور وہ ہمارے سائیکولوجیکل ایشوز پیدا کرنا شروع کر دے گا. بہت شکریہ ارم نعیم صاحبہ, آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائیں اور اتنی پازیٹیو باتیں کی, اتنی پازیٹیو انرجی ہمارے پروگرام میں پھیلائی ہے. بریک پہ ابھی ہم جا رہے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے, ہمارے ساتھ رہیے.